अस्सलाम वालेकुम। सब कुछ मैं आज जिस मौजू पे मैं बात करने बैठा हूँ वो ना कोई सियासी मसला है, ना किसी खेल से स्पोर्ट से उसका कोई ताल्लुक़ है। आज जिस मौजू पे मैं बात करने बैठा हूँ वो बहुत ही हसास मसला है और इसका ताल्लुक़ मेरे वतन से है, पाकिस्तान से है, पाकिस्तान के मसाइल से है, पाकिस्तान के वसाइल से है, पाकिस्तान के मतलब समझ लीजिए कि पाकिस्तान की तरक्की के लिए इस मौजू पे आज मैं बैठा हूँ और इस मौजू के बड़ा पॉजिटिव जो पहलू है वो बिल्कुल सामने आया है और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को इस चीज़ की ज़रूरत भी है। देखिए, पाकिस्तान में बहुत सारे मसाइल हैं। कहीं पानी का मसला है, कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर का मसला है, तो कहीं है सेहत का मसला है, कहीं तालीम का मसला है। तालीम का मसला अपनी जगह बिल्कुल अटल है और ज़ाहिर है बच्चों की एक बहुत बड़ी तादाद हमारे यहाँ स्कूल नहीं जाती, वो एक इशू है। लेकिन सेहत का जो मामला है वो बुनियादी मामला है, क्योंकि कुछ भी हो, कोई भी इशू हो, सेहत बराह रास्त मुतासिर होती है। अगर आप गंदा पानी पी लें, आलूदा पानी पी लें और वो पानी जो सेहत के लिए बेहतर ना हो वो पी लें तो मुतासिर तो आपका सेहत ही होता है। फिर सर्दी अगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो भी आपकी सेहत पर असर पड़ता है। गर्मी बहुत ज़्यादा हो जाए, हीट स्ट्रोक हो जाए तो भी आपकी सेहत पर असर पड़ता है। फिर आज के दौर में जो ख़तरनाक बीमारियां हैं वो जिस तरीके से तेज़ी से फैल रही हैं वो भी हमारे यहाँ एक सवाल है। और ज़ाहिर हुकूमत की जो सूरत हाल है उस सूरत हाल में वो मुकम्मल तौर पर सेहत की सहूलत को नहीं कवर कर पा रही और जो बजट में पैसा रखा जाता है सेहत के लिए वो भी मैं नहीं समझता कि कुछ बेहतर है। वो तो मेरे ख्याल बहुत ही कम है और बजट में भी इसमें इजाफ़ा होना चाहिए। हर मसले का हल जो है वो हुकूमत पर डाल दिया जाता है। हालांकि मैं समझता हूँ कि वफाकी हुकूमत भी हेल्थ के लिए काम कर रही है अपनी बसात के मुताबिक और करना चाहिए, लेकिन सिंध हुकूमत भी अब से हेल्थ के हवाले से इसने बड़ा काम किया और ख़ासकर जो 3 हस्पताल वफाक ने सिंध हुकूमत को दिए उस पर उन्होंने बड़ा काम किया और उसको बड़ा वसी किया। और उस पर ख़ासकर जो हमारा कार्डियो हॉस्पिटल है तो मैं जिना हॉस्पिटल है, मैं समझता हूँ कि यहाँ पर जो मामलात हैं वो पहले से बहुत बेहतर है। और ज़ाती तौर पर मेरा अपना तजर्बा भी है, मेरे अपनी फैमिली के भी इशूज़ हुए हैं, लेकिन मैंने ये देखा है कि वहाँ पर सारी चीज़ें ख़ासकर कार्डियो में, दिल के अस्पताल में चीज़ें जो है वो सिस्टम के तहत हो जाती हैं और आपको कुछ ज़्यादा परेशानी नहीं होती माजी की निस्बत। अब मसला ये है कि इस मुल्क की आबादी है जो लीगली वो 24 करोड़ और ज़ाहिर मरदमशुमारी 100% सही नहीं होती और ना ही हमारा जोग्राफिया इस काबिल ऐसा है कि 100% मरदमशुमारी को दुरुस्त किया जा सके, हर एक को काउंट किया जा सके। इस लिहाज से अगर मैं डंडी मारता हूँ तो इस आबादी को 26 करोड़ मैं समझ लेता हूँ कि चले 26 करोड़ की पाकिस्तान की आबादी है। और जो हमारी सहूलियात है हमारे पास सेहत की वो इस 26 करोड़ आबादी के लिए नाकाफ़ी है। आबादी तेज़ी से बढ़ भी रही है और इस बढ़ती हुई तेज़ी से आबादी को एक बम से तस्बीह दी जा रही है और कहा जा रहा है कि एक ऐसा बम है जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक सूरत हाल अख्तियार करता जा रहा है। हमेशा और माजी में भी हम देखते आए हैं कि हुकूमत की जानिब से फैमिली प्लानिंग के हवाले से बड़े कमर्शियल बनाए जाते हैं, प्लानिंग की जाती है, एक पूरी मुहिम चलाई जाती है, लेकिन उसका कभी भी खातिर ख्वाह नतीजा सामने नहीं आया। हमारे आबादी का में जो सबसे अहम रोल इस वक्त अदा कर रहे हैं इस चीज़ को उजागर करने में, काउंसलिंग करने में, वो कर रहे हैं वफाकी वज़ीर सैयद मुस्तफ़ा कमाल साहब। मुस्तफ़ा कमाल साहब यहाँ बड़े कामयाब नज़र आते हैं मुझे और मैं ये समझता हूँ कि एज ए वफाकी वज़ीर सेहत उनको लोगों ने एक्सेप्ट किया और उनके काम को भी एक्सेप्ट किया, उनकी बात भी सुन रहे हैं, उनकी बात पर तवज्जो भी दे रहे हैं। 2 जगह पे मैंने उनको हेल्थ मिनिस्टर की हैसियत से सुना, एक जो है कराची चैम्बर में और दूसरा हमने पाकिस्तान के सबसे बड़े सनती चैम्बर फेडरेशन हाउस यानी FPCCI क्लिफ्टन में जब वो आए तो उनको भी वहाँ भी मुझे मुस्तफ़ा कमाल को सुनने का मौका मिला, जहाँ मुस्तफ़ा कमाल ने हेल्थ में ख़ासकर मेडिसिन की एंट्रीज़ में और बहुत सारी NOCs में चीज़ें ऑनलाइन की हैं, रिश्वत ख़त्म किया, वो सब काबिल तारीफ़ हैं। लेकिन उनकी दोनों जगह जब मैंने स्पीच सुनी तो वहाँ पर मुझे एक बार नज़र आई और फिर दीगर जगहों पर भी वो यही बात करते रहे हैं और गुज़िश्ता 7-8 माह उनको हो गए वज़ारत लिए हुए, वो मुसलसल ये बात कर रहे हैं कि जो हमारी सेहत का मामला है कि अगर हम हर गली में, हर मोहल्ले में, हर मैदान में, हर जगह एक एक डिस्पेंसरी या अस्पताल बना दें या हेल्थ क्लिनिक बना दें
تب بھی ہم لوگوں کو صحت کی بنیادی سہولتیں نہیں دے سکتے۔ یہ ایک کڑوا سچ ہے جو وہ بول رہے ہیں، اور ساتھ ہی وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو آبادی ہماری بڑھ رہی ہے، جو اس وقت بھی آبادی ہے، اس کو روکنا ہوگا، اس کے لیے کام کرنا ہوگا۔ بہت تیزی کے ساتھ آبادی میں اضافہ ہمارے مسائل میں اضافہ کر رہی ہے۔ ہمارے جو محدود وسائل ہیں اور لامحدود مسائل ہیں، اور ہیلتھ کی تو صورتحال اتنی خراب ہے پورے ملک میں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ صرف سندھ میں جو ہے ڈیولپمنٹ کا کام ہوا ہیلتھ کے حوالے سے، ملک میں بھی ہوا، لیکن پھر بھی بہت خراب ہے، اور پنجاب میں بھی ہوا، KPK میں بھی ہوا۔ آج صحت کارڈ کا مصطفیٰ کمال نے اجرا کیا، وزیر اعظم ان کے ساتھ موجود تھے، لیکن آبادی والا ایشو جو ہے نا وہ بہت زیادہ اٹیک کر رہا ہے، اور اس کو سائلنٹ بم قرار دیا جا رہا ہے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ پھیلتی جا رہی ہے، اور اگر آبادی کو کنٹرول نہ کیا گیا تو ایک بہت بڑا مسئلہ پاکستان میں جو ہے وہ کھڑا ہونے کو جا رہا ہے۔ ویسے تو ہمیں ظاہر ہے ہر جگہ آپ دیکھتے ہیں صحت کے بہت زیادہ ایشوز سامنے آ رہے ہیں، لیکن یہاں ایک بات جو مصطفیٰ کمال کی پازیٹیو لگی، جہاں وہ یہ کونسلنگ کر رہے ہیں، وہیں جو ہے لوگوں نے مصطفیٰ کمال کی بات کو لبیک کہنا شروع کر دیا ہے۔ یعنی کہ وہ مصطفیٰ کمال جو کہ نہیں چل سکے ایز اے سیاستدان، وہ اتنا کامیاب نہیں ہوئے، یا ان کی اتنی زیادہ لوگوں نے بات نہیں مانی، لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ایز اے ہیلتھ منسٹر لوگوں نے، خاص کر کراچی والوں نے، ان کی بات پہ لبیک کہنا شروع کر دیا ہے، اور جو آبادی کا معاملہ ہے اس کو وہ کنٹرول کر رہے ہیں۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں یہ بات کیسے کہہ رہا ہوں۔ دیکھیں، میں جناح ہسپتال کے اس ڈپارٹمنٹ میں گیا، ڈاکٹر سے پوچھا، معلومات حاصل کی، تو مجھے یہ پتہ لگا کہ جناب وہ جو نفس بندی کا معاملہ ہے، یعنی کہ وہ سرجری، وہ آپریشن جس سے مرد حضرات جو ہے وہ انڈیویجولی جو ہے اولاد کے پیدا ہونے سے دستبردار ہو جاتے ہیں، تو اس معاملے کو جب میں نے چیک کیا تو مجھے یہ پتہ لگا کہ 2021 میں صرف 24 کیس تھے پورے سندھ میں ملا کر، کراچی کے سب کو ملا کر پورے سندھ میں۔ اب ظاہر ہے کراچی سندھ کا دارالخلافہ ہے، اس کے دیگر ڈسٹرکٹ بھی ہیں، لیکن 2021 کے بعد سے اس میں بتدریج اضافہ ہوتا گیا، اور آج اس وقت 4000 سے زیادہ لوگ نفس بندی کرا چکے ہیں۔ اب اس میں یہ جب میں نے فگر نکالا کہ جناب اس میں سب سے زیادہ تعداد کون سی پیریڈ میں ہے، تو پتہ چلا گا ان ایام میں جن ایام میں وفاقی وزیر بنے مصطفیٰ کمال صحت کے، اور انہوں نے یہ کونسلنگ شروع کی، تو اس سے یہ اندازہ ہوا کہ مصطفیٰ کمال کی اس بات کو لوگوں نے پازیٹیو لیا، اور از خود جو ہے وہ اب پاکستان کو اس آنے والے ایٹم بم سے، آنے والے بم سے نجات دلانے کے لیے وہ اسٹیپ اٹھا رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، اور جو ہے وہ اپنی نفس بندی کرا رہے ہیں تاکہ آبادی کو کنٹرول کیا جا سکے۔ دیکھیے، اولاد اللہ کی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ جس سے چاہے اولاد دیتا ہے، اور دنیا میں اگر اللہ کی سب سے بڑی قیمتی ترین لازوال کوئی نعمت ہے تو وہ اولاد ہے، اور ایسے بھی لوگ ہیں جنہیں اللہ نے اس نعمت سے محروم رکھا ہے، لیکن اللہ نے کہا کہ مایوس نہ ہو، اولاد کا ہونا نہ ہونا وہ سب اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن اس میں مایوسی والی بات نہیں ہے۔ لیکن اسی آبادی کی بڑھتے ہوئی آبادی کی وجہ سے جو مسائل ہمارے یہاں آ رہے ہیں، چونکہ ہمارے یہاں حکمرانوں میں اتنی اہلیت تو ہے نہیں کہ وہ چین کی طرح کوئی پلاننگ کر لیں اور چین کی طرح اپنے ملک کو ترقی دے دیں، یا ترکی کی طرح کر لیں، یا کسی اور ترقی یافتہ ملک کو جاپان کی طرح کر لیں، جو یہ سب پاکستان کے آگے پیچھے کے ہی ملک ہیں، اور کوئی ایسا نہیں ہے کہ ان لوگوں کو 200 سال ہو گئے اور پاکستان کو 78 سال ہوئے ہوں، تو یہ ایسا نہیں ہے۔ لیکن حکمرانوں میں کبھی بھی یہ صلاحیت نہیں رہی کہ وہ اس حوالے سے کوئی مستقل پلاننگ کر سکے، اسی لیے مصطفیٰ کمال حکومت پہ ڈیپینڈ کرنے سے زیادہ لوگوں میں کونسلنگ کر رہے ہیں کہ وہ اس بات کا از خود خیال کر رکھیں، اور یہ بڑی مجھے تو مطلب میں اطمینان محسوس کرتا ہوں کہ جو 4000 سے زیادہ جو فگر سامنے آئی ہے، اس میں سب سے زیادہ تعداد کراچی کے 7 اضلاع کی ہے، سب سے زیادہ تعداد 16% جو ہے وہ پورے سندھ کی لاڑکانہ سے ہے، اور 82% وہ پورے کراچی سے ہے۔ تو گویا یہ بات اب کلیئر ہو گئی کہ مصطفیٰ کمال صاحب اس ملک کے کام آ رہے ہیں، اور اپنی وزارت کے ذریعے وہ لوگوں کی کونسلنگ کر رہے ہیں، اور لوگ ان کی بات پر توجہ دے رہے ہیں، خاص کر کراچی والے ان کی بات سننے لگے ہیں۔